बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नवाज शरीफ से मुनहरिफ चौधरी निसार साबिक वज़ीर दाखिला और सीनियर सियासतदान 2018 के आम इंतखाबात में आज़ाद हैसियत से कौमी असम्बली की नशिस्त तो हार गए, लेकिन सूबाई असम्बली की नशिस्त PP 10 पर हुए कामयाब। चौधरी निसार अली खान 3 साल बाद पंजाब असम्बली में सूबाई नशिस्त हल्का PP 10 का हलफ उठाने पहुंचे, लेकिन स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली की अदम मौजूदगी के बायस हल्फ नहीं उठा सके। सेक्रेटरी असम्बली ने चौधरी निसार अली खान का हल्फ इसलिए लेने से माजरत की कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की गैर हाजिरी पर पैनल ऑफ चेयरमैन असम्बली कानूनी तौर पर हल्फ नहीं ले सकते। इम्कान था कि चौधरी निसार आज सूबाई असम्बली का हल्फ उठा ही लेंगे, मगर ऐसा हो नहीं सका। आज जब चौधरी निसार अली खान असम्बली आए तो सेक्रेटरी असम्बली मोहम्मद खान भट्टी से मुलाकात हुई और हल्फ उठाने के हवाले से बाज़ाब्ता आगाह करते हुए कहा कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की अदम मौजूदगी में हल्फ ले सकता हूँ। चौधरी निसार ने सेक्रेटरी असम्बली को पंजाब असम्बली के रूल्स 15 के मुताबिक बताया कि पैनल ऑफ चेयरमैन हल्फ ले सकता है। चौधरी निसार ने रूल्स की कॉपी भी स्पीकर पंजाब असम्बली के चेंबर में पेश की। ताम तवील अरसे के इंतजार के बाद उन्हें बगैर हल्फ उठाए ही ईवान से बाहर आना पड़ा। असम्बली से बाहर जाते हुए चौधरी निसार ने मीडिया से गुफ्तगू की और हुकूमत पर यह इल्जाम आयद किया कि वक्त मुकर्रर था, इसके बावजूद स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के ना होने का बहाना बनाया गया और ये बहाना बनाकर हल्फ नहीं उठाने दिया गया। इलेक्शन में सूबाई असेंबली सीट से मुझे 34,000 की लीड से मुंतखब हुआ। कौमी असेंबली की सीट पे नाकाम हुआ या नाकाम किया गया। हल्फ लेने का फैसला इसलिए किया कि एक सियासी डेवलपमेंट हुई, हुकूमत ने एक खुद साख्ता ऑर्डिनेंस लाने की कोशिश में है। ये सारी चीजें पाकिस्तान के आइन में दर्ज है कि किस तरह इलेक्शन होता है, किस तरह ओथ होता है, किस तरीके से डिस्क्वालिफिकेशन होती है। अब अगर उस तरीके से डिस्क्वालिफिकेशन हो तो कानून के मुताबिक हो तो हमें कोई एतराज नहीं है, मगर रात के अंधेरे में अगर एक ऑर्डिनेंस के जरिए हो उस पर एतराजात हैं। दिन मुतय्यन था, मगर आज ये कहा गया कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के बगैर हल्फ नहीं लिया जा सकता। ये मौक़िफ़ बिल्कुल गलत है। अब अगर ऐसा हो जाता तो मैं खुद तो इलेक्शन न लड़ता, मेरा नुमाइंदा लड़ता। तो कहते कि एक तरफ इन्हें निजाम पर शकूक व शुबहात हैं तो दूसरी तरफ ये इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं, ये तो मान गए हैं। अगर ना लड़ता तो मुखालिफिन को एक फ्री हैंड देने के मुतरादिफ था, खास तौर पर जब आम इंतखाबात बहुत करीब हैं, जहां चौधरी निसार ने हल्फ उठाने से रोकने पर हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। वहां सहाफियों के सवालों पर मुल्क में जारी सियासत पर भी तबसरे किए। एक सहाफी ने सवाल किया कि आप मियां नवाज शरीफ को भी मशवरा देते रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट से टक्कर ना लें, आप इमरान खान के भी दोस्त हैं, उनको क्या मशवरा देंगे? देखते हैं कि क्या दिया उन्होंने मशवरा। आप नवाज शरीफ के करीब रहे हैं, उन्हें भी मशवरा देते रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट से टक्कर ना ले। आपके इमरान खान से भी दोस्ताना मुरासम है, इमरान खान को क्या मशवरा देंगे? इमरान खान के और बहुत सारे दोस्त हैं इस वक्त, उनको मशवरे की जरूरत नहीं है। और बदकिस्मती से पाकिस्तान में जब कोई हुक्मरान बन जाता है तो फिर बहुत सारे लोग इकट्ठे हो जाते हैं मशवरा देने में। मगर मैं फिर भी यही कहूँगा इमरान खान को, और मैं दाएं बाएं से कोई उनका मुतलका बंदा आता है तो मैं कहता हूँ कि ठंडा करके खाएं। हुक्मरान को सब सियासी नुक्ता नज़र को इकट्ठा लेके चलना होता है। आज इस मुल्क को इंतहाई ज़रूरत है इफ़हाम व तफ़हीम की और कौम को मुत्तहिद करने की, तक़सीम करने की। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में दीगर सहाफियों ने चौधरी निसार से सवालात किए, मगर चौधरी निसार टालते रहे और ये दोहराते रहे कि 2 रोज तक बताऊंगा, आज शाम और सुबह तक फैसला हो जाएगा, 2 दिन के बाद लाहौर आऊंगा, फिर खुलकर बात होगी। चौधरी निसार ने हाईकोर्ट जाने का अंदिया भी दिया है और 2 दिन बाद दोबारा लाहौर वापस आने का भी कहा है। अब देखना यह है कि क्या चौधरी निसार हल्फ उठा पाते हैं या नहीं। मगर इसके बरक्स कुछ अर्सा पहले PTI की मखसूस नशिस्त पर अगर देखा जाए तो खातून रुकन सानिया कामरान से पैनल ऑफ चेयरमैन ने ही हल्फ लिया था। उसी कानून का जिक्र चौधरी निसार प्रेस कॉन्फ्रेंस में करते हुए भी नजर आया। मैं अपने फराइज़ और कारहाय ईमानदारी और वफादारी के साथ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूरी खाते अंजाम दूंगा। खुशहाली अगर PTI की खातून रुकन पैनल ऑफ चेयरमैन से हल्फ ले सकती हैं तो चौधरी निसार क्यों नहीं? जबकि वज़ीर कानून पंजाब राजा बिशारत ने इस हवाले से कहा कि चौधरी निसार का हल्फ लेना कोई होनी बात नहीं। चौधरी निसार 3 साल पहले हल्फ ले लेते तो क्या हो जाता? चौधरी निसार के हल्फ उठाने से हुकूमत का कोई मामला नहीं। जबकि चौधरी निसार ये कहते हैं कि 1 हफ्ता कबल हल्फ लेने से मुतालिक तहरीरी तौर पर सूबाई असम्बली को आगाह कर दिया था और इलेक्शन कमीशन को भी इसकी कॉपी इरसाल की थी। दिन मुतय्यन था, मगर आज ये कहा गया कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के बगैर हल्फ नहीं लिया जा सकता। ये मौक़िफ़
बिल्कुल गलत है। हुक्मरान जमात के करीब इनका मौक़िफ़ कितना दुरुस्त है, इसी पर बात करेंगे और साथ बात करेंगे कि पीडीएम का डूबता टाइटैनिक बचाने के लिए मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ एक बार फिर से भरपूर एक्शन में नजर आ रहे हैं। एक दफा फिर से सियासी हलकों में पीपल्स पार्टी और एनपी की वापसी की बातें होना शुरू हो गई हैं। तो पीडीएम को फिर से मुत्तहिद करने के लिए शहबाज शरीफ की जानिब से एक इशारा भी दिया गया है। पीडीएम के सर जोड़ बैठने से पीटीआई हुकूमत को कितनी मुश्किल हो सकती है, इस पर भी बात करेंगे। और इस पर बात करने के लिए फयाजुल हसन चौहान साहब, सूबाई वज़ीर पंजाब, उनसे बेहतर कौन हो सकता है। बहुत शुक्रिया चौहान साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। इस पर तो हम बात करेंगे, लेकिन पहले ज़रा चौधरी निसार साहब के मुद्दे के ऊपर बात कर लेते हैं। सानिया कामरान साहिबा की बात आती है तो होटल को असम्बली का दर्जा दे देते हैं आप लोग, लेकिन इतने सीनियर हैं चौधरी निसार साहब, इतने सीनियर पॉलिटिशियन हैं, वहाँ पर जब वो हल्फ लेने के लिए जाते हैं असम्बली के अंदर तो हल्फ उठाना मुमकिन नहीं होता। क्या खौफ है और क्यों आप ऐसी साजिशें कर रहे हैं बकौल उनके कि वो हल्फ ना उठा सके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, चौधरी निसार साहब ने आज कहा, खान साहब को मशवरा दिया कि ठंडा करके खाएं जी। उसी अपने मशवरे की रोशनी में 3 साल इन्होंने अपनी सूबाई असम्बली की सीट की जो खीर थी ना उसको ठंडा किया और आज वो 3 साल बाद खाने के लिए आए। अच्छा। मुझे आप आयशा ये बताओ कि पार्लिमानी जमहूरियतें हो या कोई भी सरकारी ओहदा हो, दादी वेड़ा नहीं होता कि जब चाहा आ गए, जब चाहा नहीं आए। 3-3 साल आपने हलफ उठाने की तरफ आपने तवज्जो नहीं दी। लोगों ने आपको वोट दिया था, आपने उनका मजाक उड़ाया, उनके मैंडेट का मजाक उड़ाया और 3 साल आपको याद नहीं आई। अब जब आर्डिनेंस आ गया, जो वक्त की जरूरत थी इस हाक डार की मफरूरी के कंटेक्स्ट के अंदर भी, बेगम कलसूम नवाज साहिबा अल्लाह पाक से जन्नतुल फरदौस पे जगह नसीब फरमाए, उनके तजर्बे की रोशनी में भी, और ये हाजिर जनाब ठंडी ठंडी जनाब खीर खाने का मशवरा देने वाले चौधरी निसार अली खान साहब का भी जो केस था, इस तनाजुर के अंदर मैं समझता हूं कि बेहतरीन आर्डिनेंस लाया गया ताकि आइंदा कोई भी किसी जना कौमी सूबाई असम्बली की नशिस्त को या सेनेट की नशिस्त को अपने घर की बांदी और अपने घर की मुलाजमा या दादी वेड़ा समझ के डील ना करे तो वो लेकर आए। अब उसको बचाने के लिए 3 साल बाद अब ठंडी खीर खाने के लिए चौधरी निसार साहब आए हैं। कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। आपको मैं एक बार बड़ी क्लियर कर दूं, वो मनीर न्याजी साहब का एक शेर है ना, जिसकी नसर कुछ इस तरह बनती है कि मैं हमेशा देर कर देता हूं। चौधरी निसार अली खान साहब के हवाले से मेरे बड़ा पुराने ये तबसरे हैं कि ये हमेशा देर कर देते हैं, इनके पास कुव्वत फैसला नहीं है, ये फौरी तौर पे फैसला करने की इनके पास सलाहियत नहीं है। अब 3 साल तक चीजों को लटकाई रखा, जब आर्डिनेंस का डंडा आया है तो अब ये आ गए हैं, तो कोई इतना इशू नहीं है। आज कौमी असेंबली के स्पीकर डिप्टी स्पीकर नहीं थे, सही है। उस पे भी उनका जवाब ये है कि अगर रात के अंधेरे में अगर आप ऑर्डिनेंस लेके जाते तो उसके ऊपर एतराज है, अगर डिस्क्वालिफिकेशन कानून के मुताबिक हो तो फिर कोई एतराज नहीं। आर्डिनेंस 90 दिन के लिए आया है, 90 दिन इनके पास है, 90 दिन। ये नहीं है कि रात को आर्डिनेंस आया है और सुबह जनाब सहरी के वक्त जनाब आर्डिनेंस का वक्त खत्म हो जाना है। अजीब बच्चों वाली बातें करते हैं जनाब चौधरी निसार साहब, अच्छे भले सीनियर आदमी है। दूसरी बात यह है कि वजह यह नहीं कि स्पीकर या डिप्टी स्पीकर, असल में कुछ अदालतों के अंदर लिटिगेशन चल रही है इनकी सीट के हवाले से, इनके हलफ ना उठाने के हवाले से। उन चीजों को सॉर्ट आउट कर लेंगे, परसों ये हलफ उठा लेंगे। कौन सा कोई इतनी बड़ी जनाब की क़यामत आने वाली है? हाँ। कौन सी इतनी बड़ी क़यामत आ जाएगी? नहीं तो ऐसा क्यों चौहान साहब के ये जो तरमीम आप करने जा रहे हैं, इसको आप जो है वो असेंबली में लेकर ही नहीं आए और कहा जा रहा है कि काबीना से ही मंजूर कराने की कोशिश की जा रही है, तो फिर तो इससे ऐसा लगता है ना कि इसहाक डार और चौधरी निसार साहब को डी सीट करने की हर मुमकिन कोशिश जो है वो पीटीआई कर रही है। नहीं, हर मुमकिन की बात नहीं है। आप खुद बताएं ना, माशाल्लाह आप इतनी सीनियर जर्नलिस्ट हैं। ये पाकिस्तान की जमहूरियत हो या पार्लिमानी सिस्टम हो या दुनिया का पार्लिमानी सिस्टम हो, किसी के घर की बांदी और गुलाम होती है? आप इलेक्शन जीते हैं उसके बाद आओ ना, 3-3 साल 4-4 साल 5-5 साल आप ना आए, ये तो मुंह पे तमांचा है ना। ये तो रियासती अदारों के मुंह पे तमाचा है, ये जमहूरी अदारों के मुंह पे तमाचा है। किसी कानून के तहत ही वो आए होंगे ना हल्फ लेने के लिए। उन्होंने कहा कि एक हफ्ता पहले उन्होंने इन्फॉर्म भी कर दिया था। आयशा साहिबा, उसी कानून को तो सीधा बदरा करन लगे हैं। उन्होंने सीधा बदरा करन लगे हैं तो अगले साहब बहादुर नसे आए ने ना, वरना अगलों ने बैठे रहना था 5 साल, मुंह चढ़ाते रहना था कि भाई मैंने नहीं आना। ये अब कानून सीधा करने लगे हैं तो अगले आए हैं, भागे भागे आए हैं। अच्छा सही है, चलें
ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بتائے گا کہ آج چودھری نثار صاحب میڈیا سے جب گفتگو کر رہے تھے تو انہوں نے ایک ایسی بات کی جو کافی غور طلب تھی, اور چونکہ چودھری نثار صاحب اسٹیبلشمنٹ کے کافی قریب مانے جاتے ہیں تو ان کی بات کو ذرا ایسے ایزی نہیں لیا جا سکتا. انہوں نے کہا جی کہ جنرل الیکشن بہت قریب ہے, ہمارے مطابق تو ابھی 2 سال پڑے ہیں, تو یہ کون سے الیکشن کی بات کر رہے تھے چودھری نثار صاحب, کو ہے آپ کو علم یا آپ کی کوئی قیاس رہی؟ پہلی تو یہ بات اپنی کلیئر کر لیں کہ کوئی اسٹیبلشمنٹ کے قریب یا دور نہیں ہوتا, ایک بات اپنی کلیئر کر لیں. یہ ہوتا ہے نا, میں پنڈی سے میرا تعلق ہے اور پنڈی میرا حلقہ ہے, نہیں کوئی امیج نہیں ہے, ٹھیک ہے نا جی. اور ایک بات بالکل کلیئر سن لیں, ان کے حلف اٹھا کے دوبارہ گھر بیٹھ جانے سے, میری یہ پریڈکشن آپ لکھ لیں, اس کو آپ جناب اگلے جناب آپ کا جو بلٹن آتا ہے اس کی لیڈ پہ چلا دیجئے گا کہ حلف اٹھانے کے بعد اگلے 2 سال پھر انہوں نے گھر بیٹھنا ہے, انہوں نے کچھ نہیں کرنا, ہلجل پسٹل پھوکا پھاکا کچھ بھی نہیں کرنا, کخ توڑ کے دو نہیں کرنا, کوئی کردار نہیں ہے, کوئی رول نہیں ہے, ٹھیک ہے نا جی. 5 سال موجودہ اسمبلی, قومی اسمبلی, صوبائی اسمبلی, عثمان بزدار صاحب وزیر اعلیٰ, پی ٹی آئی کی حکومت, جناب بالکل اسی طریقے سے جناب ٹشن ٹیٹ کر کے جناب چیزیں چلنی ہیں. چودھری نثار علی خان صاحب صرف جو بچے ہیں سنگ سمیٹ لو, تنے داغ لٹا دیا کہ مزداق, انہیں پتہ ہے اس آرڈیننس کے تحت اگر یہ سیٹ چلی گئی تو اگے وہ الیکشن بھی پاوے نہیں جیت سکتے, تو جب وہ بھی نہ جیتے تو پلے کچھ بھی نہیں رہنا پھر, تو وہ اپنا دامن اور جناب وہ جو بچے ہیں سنگ سمیٹ لو کے مزداق, وہ بس اپنا دامن بچانے کے لیے جناب وہ حلف اٹھائیں گے, اس کے بعد گھر بیٹھ جائیں گے بس. تو پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ ان کے ساتھ یہ ہو جائے, آپ لوگ چاہتے ہیں کہ وہ حلف نہ لے سکیں, یا آپ کو کوئی اعتراض نہیں اگر 3 سال بعد وہ لے رہے ہیں اور ابھی قانون میں وہ تبدیلی نہیں ہوئی تو؟ لے نا بھاجن, نہیں جناب لے, سو بسم اللہ. پی ٹی آئی کا لینا دینا ہی کوئی نہیں ہے ان کے ساتھ, پی ٹی آئی کا ان کے ساتھ کیا لینا دینا. وہ نون لیگ کی طرف دیکھیں, شین لیگ کی طرف دیکھیں, میم لیگ کی طرف دیکھیں, ٹھیک ہے نا جی, آزاد لیگ کی طرف دیکھیں, وہ ادھر دیکھیں, ہمارا تو کوئی لینا دینا نہیں ہے. اچھا صحیح. اچھا چوہان صاحب, آج انہوں نے جب پوچھا ان سے سوال کہ خان صاحب کو کیا مشورہ دیتے ہیں, پہلے تو وہ دے نہیں رہے تھے, انہوں نے کہا کہ بڑے لوگ موجود ہیں خان صاحب کے ساتھ ان کو مشورہ دینے کے لیے, لیکن پھر انہوں نے کہا کہ ٹھنڈی کر کے کھائیں. تو ٹھنڈی کر کے کھانے کا کیا مطلب ہوا؟ مجھے تو شاید یہ سمجھ آئی کہ اپوزیشن کے ساتھ بنا کے رکھیں, ذرا ہاتھ ہلا رکھیں, آپ کو کیا سمجھ آتی؟ ہاں یہی سمجھ آتی ہے, 3 سال ٹھنڈی کر دے نا صوبائی اسمبلی دی سیٹ, وہ ٹھنڈی ہو گئی, ٹھیک ہے نا جی. وہ ٹھنڈی ہونے کے بعد کھانے کو آئے ہیں, تو آگے سے پھر جو ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اچھا, میری جو نثار علی خان صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اپنا مشورہ اپنے پاس رکھے, وہ اپنے حوالے سے سوچے کہ اب کیا کرنا ہے, کدھر سے کوئی رستہ نکلنا ہے یا نکالنا ہے. باقی عمران خان صاحب اللہ پاک کا کرم ہے, اپنی 22 سال کی جد و جہد کے بعد جناب وہ برسے اقتدار آئے ہیں, بڑے تھپیڑے کھائے ہیں انہوں نے, اور وہ کسی کی جناب بنی بنایا جناب ان کو اقتدار نہیں دیا گیا, اس کے لیے بڑی انہوں نے جد و جہد کی ہے. تو اللہ پاک کا کرم ہے کہ وہ ملک کو چلا رہے ہیں اور اچھے طریقے سے چلا رہے ہیں. صحیح. اچھا چوہان صاحب, آپ سے کچھ دیر پہلے ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, وہ جی کہ شہباز شریف صاحب ان ایکشن نظر آ رہے ہیں, واپس وہ آ چکے ہیں, اور پی ڈی ایم کو ایک بار پھر سے اکٹھا کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. پیپلز پارٹی کا بڑا گلا کہ کوئی ایک صحیح فیس جو ہے وہ نون لیگ کا سامنے آئے, کوئی ذمہ داری لے, وہ بھی ان کی بات پوری ہو چکی ہے. اور اب پیپلز پارٹی اور این پی شائیے میں شرکت کر رہے تھے, پھر اس کے بعد پریس کانفرنس بھی اکٹھی کی گئی ہے. تو پی ٹی آئی کی حکومت کے لیے تو بڑی خطرناک قسم کی یہ چیز ہوگی, اکٹھی ہو رہی ہے اپوزیشن, خطرہ ہے کیا؟ دیکھیں اب یہ پی ڈی ایم کا حلالہ کرنے کے چکروں میں ہے شہباز شریف صاحب, لیکن اس میں کامیاب نہیں ہوں گے انشاءاللہ. ہم اپنی مدت پوری کریں گے اور پی ڈی ایم اپنی عدت پوری کرے گی, ہے نا, بے غم رہے, ہے نا. اور شہباز شریف صاحب کی جو بھاگ دوڑ ہے اس کی وجہ صرف ایک ہے کہ میرا غم تیرا غم ایک جیسا صنم, ہم دونوں کی ایک کہانی ہے. انہیں بس غم جو ہے نا وہ احتساب کا ہے اور کہانی کرپشن کی ہے, جس کی وجہ سے وہ زرداری لیگ کو اور جناب اسفند یار ولی لیگ کو جناب اکٹھا کرنا چاہتے ہیں کہ اور دوبارہ مل کے اپنا آپ بچائیں, لیکن بچت ہوتی کوئی نہیں ہے. جو حالات بنے ہوئے نا ان کے, نہیں تو چوہان صاحب اگر آپ یہ بات کریں کہ تیرا غم میرا غم ایک ہی صنم, جو بھی آپ بات کریں یہ تو پھر سمجھ آنے والی بات ہے نا. اس پہ تو واقعی سب لوگ, ہاں ایک جیسا صنم, تو یہ تو سمجھ آنے والی بات ہے, اس پہ تو پھر وہ اکٹھے ہو سکتے ہیں, تو پھر تو بڑا مسئلہ ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کے لیے. وہی تو کہہ رہا ہوں نا کہ کہانی کرپشن کی ہے, غم احتساب کا ہے. کہانی کرپشن کی ہے, غم احتساب کا ہے. یہ 2 چیزیں جو ہے نا آئیڈینٹیکل ہیں, تو دونوں اکٹھا بیٹھ کے کوشش کرتے ہیں کہ ہاں جی بچ جائے. پہلے بھی پی ڈی ایم جو مکس 4 پارٹی بنی تھی, کیا وجہ تھی, کیا اس کا ایجنڈا تھا؟ یہی ایجنڈا تھا, اپنی دولت بچاؤ, اپنی سیاست بچاؤ, اپنا ابا بچاؤ.
بس ابا بچاؤ تحریک تھی, سیاست بچاؤ تحریک تھی, کھربوں ڈالر بچاؤ تحریک تھی, یعنی کوئی فرق نہیں پڑتا, تھوڑا سا بیگم صفدر اکٹھے ہو جائیں اس میں بیگم سنیں اس میں بیگم صفدر اعوان صاحبہ کا جو ایک آمرانہ رویہ تھا اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا ایک جابرانہ اور قاہرانہ رویہ تھا, اس سے ذرا بلاول زرداری بدک گیا اور آصف زرداری صاحب بدک گئے اور اسفند یار ولی صاحب. تو شہباز شریف صاحب اب جو ہے نا وہ ان کی بیگم صفدر اعوان کی ہاتھوں کی لگائی ہوئی اپنے دانتوں سے کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں, دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے. ٹھیک ہے, دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے. بہت شکریہ. فیاض الحسن چوہان صاحب صوبائی وزیر پنجاب ہمارے ساتھ موجود. ایک چھوٹا سا یہاں پہ بریک لیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے معاشی اشاریوں کی جو کہ کہا جا رہا ہے کہ بہت اچھے ہو رہے ہیں, کس طرح سے ہو رہے ہیں, کیا چیزیں ہو رہی ہیں, ذرا ایکسپرٹ رائے لیں گے. شبر زیدی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ایک بریک کے بعد. ساتھ میں ہچکولے کھاتی اور مشکلات کا شکار ملکی معیشت کے حوالے سے اچھی خبریں سننے کو مل رہی ہیں. حکومت کی طرف سے بلند و بانگ دعوے کیے جا رہے ہیں. مالی سال ختم ہونے سے 1 مہینہ قبل بتایا یہ جا رہا ہے کہ ملکی ترقی کی جو شرح ہے وہ 3.94% رہنے کا امکان ہے. نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی کی جانب سے دعویٰ ایسے وقت میں سامنے آ رہا ہے جب اپوزیشن کی جانب سے حکومت پر ملکی معیشت کو تباہ کرنے کے الزامات لگائے جا رہے ہیں. حکومت کے حالیہ دعوے نہ صرف عالمی اداروں بلکہ خود حکومت کی اپنی پیش گوئیوں کے برعکس دکھائی دے رہے ہیں. یہی نہیں بلکہ معاشی ماہرین بھی 3.94% جی ڈی پی کے اعداد و شمار کو نہ صرف حیران کن قرار دے رہے ہیں بلکہ ملکی معاشی صورتحال سے متضاد قرار بھی دے رہے ہیں. رواں مالی سال کی اگر بات کی جائے تو حکومت اور اسٹیٹ بینک نے ترقی کی شرح 3% جبکہ بین الاقوامی مالیاتی اداروں نے 1.5% رہنے کا امکان ظاہر کیا ہے. لیکن اب بتایا جا رہا ہے کہ جی ڈی پی 3.94% تک رہنے کا امکان ہے, جو کہ ایک اگر درست دعویٰ ہے نہایت ہی اچھی خبر ہے. اسی حوالے سے 2 روز قبل وفاقی وزیر توانائی حماد اظہر کی جانب سے یہ کہا گیا, پریس کانفرنس انہوں نے کی اور پھر انہوں نے کہا کہ حکومتی کامیابیاں گنوائی انہوں نے اور ماضی کی حکومتوں کو کافی شدید تنقید کا نشانہ بھی انہوں نے بنایا. کیا کہا انہوں نے, سنواتے ہیں آپ کو. نون لیگ کی حکومت اپنے آخری سال میں ایک بالکل عارضی سی اور ایک غبارے کی طرح ایک معاشی ترقی صرف 1 سال کے لیے دینے کی خاطر 11 ارب ڈالر کے لونز لیے, 10 ارب ڈالر کی شارٹ ٹرم بورنگ کی, پاکستان کا سب سے بڑا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ انہوں نے خسارہ انہوں نے رن کیا. معاشی ترقی کے جو اچھے نمبرز اب سامنے آ رہے ہیں تو اس سے شاید قاعدے ہٹس پہ اختلاف گھبرا گئے تھے. کووڈ کی بدترین جو تباہی اس نے پوری دنیا میں مچائی ہے, اس کے باوجود جو جی ڈی پی گروتھ کے جتنے ٹارگٹس تھے اس سے الحمدللہ زیادہ اور 4% کے قریب ہم جی ڈی پی گروتھ انشاءاللہ تعالیٰ اچیو کریں گے. معیشت مزید مستحکم ہوتی رہی. آج ہمارے کمرشل بینکس کے اور اسٹیٹ بینک کے اندر جو ڈالر ریزروز ہیں وہ 23 ارب ڈالر کے ریزروز موجود ہیں. ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ جو ہے وہ 950 ملین ڈالر سے زیادہ سرپلس میں. ہم اسٹیٹ بینک سے جو انہوں نے 7,000 ارب روپے لیے تھے ہم کوئی پیسہ نہیں لے رہے کیونکہ آئی ایم ایف کی ایک پری کنڈیشن بھی ہے کہ اب آپ نوٹ چھاپ نہیں سکتے. لیکن وہ یہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ مفت قرضوں کا ذریعہ ہے. تو یہ صرف سرخی پاؤڈر والی 1 سال کی ترقی نہیں ہے جو مسلم لیگ نون جو تھی اپنے آخری سال میں کرنے کے لیے ملک کو ڈیفالٹ کے قریب چھوڑ گئی. اور یہ صرف حماد اظہر صاحب ہی نہیں بلکہ عہدہ سنبھالنے سے قبل معیشت پر تنقید کرنے والے وزیر خزانہ شوکت ترین صاحب بھی حکومت کی معاشی ٹیم کے گن گانے لگے ہیں. جو شوکت ترین صاحب کل تک یہ کہہ رہے تھے کہ کچھ پتہ نہیں کہ معیشت کس سمت میں جا رہی ہے, اب بڑے بڑے دعوے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. گزشتہ روز ورچوئل پریس بریفنگ کے دوران ان کا کہنا تھا کہ اس سال معاشی ترقی کی جو شرح ہے وہ 3.94% رہے گی جبکہ اگلے سال 5% تک یہ معاشی گروتھ ہو سکتی ہے. جو اکانومی ہے وہ 3.94% سے گرو کر رہی ہے. اگلا سال جو ہے 5% ہمیں گروتھ دکھانی چاہیے. پہلی تو چیز جو ہے وہ پرائس اسٹیبلٹی ہے. مہنگائی جو بڑھ چکی ہے, جو لوگ ہولڈنگ کر رہے ہیں, پروفیٹیرنگ کر رہے ہیں, ان کو ہمیں سختی سے نپٹنا پڑے گا. اور آئی ایم ایف نے اس دفعہ سخت رویہ اپنایا. کوئی ٹیکسز انکریز کر دیں, جو سیلریڈ والے ہیں وہ اور ٹیکس کر دیں. ہم نے کہا وہ ایسے نہیں کریں گے. ہماری ان سے گفتگو ابھی شروع ہے. مجھے پوری امید ہے کہ آئی ایم ایف جو ہے ہمیں اسپیس دے گا. اس وقت پورے فل سوئنگ میں ہے بجٹ کی تیاریاں. یہ بڑے ایکسپیرینس لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے منسٹری کے بیچ میں. ایک کمپریہنسو بجٹ ہم دیں گے جس میں آؤٹ آف دی باکس سولوشنز ہوں گے. شوکت ترین صاحب کی جانب سے دعویٰ کیا گیا کہ جون 2021 میں ہونے والے فیٹف اجلاس میں پاکستان کا نام گرے لسٹ سے نکل جائے گا. پاکستان نے فیٹف کی تقریباً تمام شرائط پوری کر دی ہیں. ان کا کہنا تھا کہ بھارت فیٹف کو پاکستان پر پریشر بڑھانے کے لیے سیاسی طور پر جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے.
FATF की डिसीजंस को ऑलमोस्ट मीट कर चुके हैं, तो हमें उम्मीद है कि अभी ये जून की मीटिंग जो होंगी तो इंशाल्लाह हमें फेवरेबल उस पर रिस्पांस मिलेगा। हिंदुस्तान जो है वो कोशिश कर रहा है दूसरों के थ्रू कि वो हमारे पे प्रेशर डाल सके। एक तरफ हम देख रहे हैं कि अचानक हुकूमत की जानिब से मईशत में जो बेहतरी के गुण हैं वो गाए जा रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ अपोजिशन इन दावों पर शदीद जो है वो तनकीद कर रही है। इसी हवाले से कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर और मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ ने अपने ट्वीट में लिखा है कि हमने शरह तरक्की 5.8% पर छोड़ी। आज इमरान खान महज 3.9% शरह तरक्की का दावा कर रहे हैं। स्टेट बैंक के नुमाइंदे ने इस पर एतराज़ उठाया है कि ये अदद असल से ज़्यादा दिखाया गया है। उन्होंने लिखा कि PTI ने अपने पहले साल में असल 1.9% की अदद को बढ़ा चढ़ाकर 3.3% तक दिखाया था। इस साल भी उन्होंने झूठ बोला है, जबकि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि इमरान खान की ईमानदारी का झूठा तासुर कायम किया गया। हकीकत यह है कि PTI की शराफियत दोनों हाथों से मुल्क को लूट रही है। हुकूमत ने जायद आमदनी दिखाने के लिए पुराने अदाद-ओ-शुमार इस्तेमाल किए। उनका कहना था कि मुसलसल झूठ से मुआशी तबाही पर पर्दा डाला जा रहा है। मुर्गियों, अंडों, भैंसों और कट्टों से मईशत बेहतर नहीं हो सकती। अब सवाल ये उठ रहे हैं कि आखिर किस तरह से अचानक से मईशत बेहतरी के अदाद-ओ-शुमार बताए जा रहे हैं? क्या हुकूमती दावे हकीकत हैं या महज अवाम की आंखों में फिर से धूल झोंकी जा रही है? क्योंकि रवा माली साल के दीगर अदाद-ओ-शुमार देखे जाएं तो सूरत हाल कुछ अच्छी नजर नहीं आती है। स्टेट बैंक की तरफ से जारी अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मार्च 2020 के मुकाबले में मार्च 2021 तक गैर मुल्की जो कर्जे हैं उनकी मालियत 6.38 अरब डॉलर का उसमें इजाफा हुआ और पाकिस्तान पर गैर मुल्की कर्जों का जो हजम है वो 116 अरब डॉलर से भी तजावुज कर गया। दूसरी स्टेट बैंक के ही मुताबिक रवा माली साल के दौरान जुलाई से अप्रैल तक बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी 32% जो है वो कम होकर 1.55 अरब डॉलर तक जो है वो आ गई है। कर्जे बढ़े हैं, बैरूनी सरमायाकारी कम हो रही है। ऐसे में हुकूमत कैसे मुतमईन है और बेहतरी के दावे कैसे किए जा रहे हैं, इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी शब्बर जैदी साहब, माहिर हैं इस तरह के अमूर के और बड़ी जो है नॉलेज है ऑब्वियसली इनके पास, मुख्तलिफ अहम इदारों की सरबराही भी उन्होंने की है। मुआशी माहिर चार्टर्ड अकाउंटेंट शब्बर जैदी साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। शब्बर जैदी साहब, हुकूमत ये कह रही है कि मुआशी मामलात बड़े ज़बरदस्त किस्म के चल रहे हैं, दुरुस्त सिमत में जा रहे हैं। जिम्मेदारान अगर हम देखें जो कि इस चीज़ की हैं वो तरक्की की रफ्तार के गुण गा रहे हैं। आपका भी यकीनन एक बड़ा एक्सपीरियंस है, बड़ा वसी तजर्बा है। मुझे ये बताएगा कि आपको लगता है कि क्या वाकई ये सही नंबर्स दिए जा रहे हैं या सही हमें बताया जा रहा है कि मुआशी इशारे बड़े पॉजिटिव जा रहे हैं जितना आपका एक्सपीरियंस है उसके मुताबिक, या फिर ऐसे ही इस बार भी बढ़ा चढ़ाकर या फिर मैनिपुलेट करके चीज़ों को पेश किया जा रहा है? देखिए, जो जिन हालात से हम 18 से 19 और 20 में गुजर कर आए हैं तो उससे आज हालात बहुत बेहतर है और के जो बुनियादी बड़े बड़े इंडिकेटर्स होते हैं उसमें पहला फैक्टर होता है करंट अकाउंट का, वो हमने बैलेंस कर लिया। उसके बाद हमारा जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर था और सेक्टर था वो इम्प्रूव हुआ है। तो कोई मतलब ये नहीं कह सकते कोई एकदम से बहुत बड़ा कोई मौजूदा हो गया है, मगर एक अच्छी सिमत की तरफ हम आगे बढ़ने शुरू हो गए हैं। सही। अच्छा शब्बर जैदी साहब, ये GDP की प्रोजेक्शन जिस तरीके से हो रही है, आलमी मालियाती इदारे नहीं बल्कि अपनी जो पेशगोइयां थी वो भी कहीं बहुत पीछे रह गई हैं। बताया जा रहा है कि रवा माली साल पाकिस्तान के जो मुआशी तरक्की की शरह है वो 3.94% रहने का इम्कान है, जबकि आइंदा बरस ये 5 तक जो है वो चली जाएगी। शौकत तरीन साहब ओहदा संभालने से पहले तो कुछ और कह रहे थे, अब वो कुछ और कह रहे हैं, मुआशी तरक्की के गुण गा रहे हैं। ये अचानक मईशत में बेहतरी आई कैसे? देखिए, मैंने आपको थोड़ी देर पहले एक और प्रोग्राम में कहा था कि ये जो GDP का जो हमारा ग्रोथ का जो सिलसिला है ना, इसकी कंपोजिशन बहुत इम्पोर्टेंट रखती है और मेरा अपना ख्याल है कि हमें इसको रिव्यू करना पड़ेगा कि मगर कि ये 2 है या 3 है या 4 है या 5 है, इस पे ज्यादा बहस करने से फायदा नहीं है। हमें बुनियादी चीजों की तरफ ध्यान दें, ये तो चलता रहता है सिलसिला, तो मैं इसको ज्यादा कोई अहमियत नहीं देता इस वक्त। ठीक है, उनकी प्रोजेक्शन जो बात कर रहे हैं शौकत तरीन साहब की, उनकी कोई बुनियाद होगी, उसकी बेसिस उनसे आप लोग ये सवाल करें कि कंपोजिशन क्या है, कंपोजिशन का ब्रेकअप क्या है और वो कहाँ तक ठीक है। लेट अस सी व्हाट डज ही से अबाउट दैट। लेकिन शब्बर जैदी साहब, ये होता रहा है ना कि माजी में भी गलत अदाद-ओ-शुमार जो हैं वो आवाम के सामने रखे गए, तो एक डाउट है। उसके बाद हफीज शेख साहब आए, उन्होंने कहा कि गलत अदाद-ओ-शुमार दिए गए थे। अब जो अदाद-ओ-शुमार दिखाए जा रहे हैं अचानक सब अच्छा नजर आने लगा है, तो कहीं वही डाउट है कि कहीं फिर से वही चीज तो नहीं की जा रही?
मगर ये देखिए ना, ये मैं और आप बैठ के यहाँ बहस करने से फायदा क्या होगा जब हमारे पास फिगर्स नहीं है, जब हम ये नहीं जानते कि हमारे पास 2.9 की या 3.9 के अंदर ब्रेकअप क्या है, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर कितना है, एग्रीकल्चर कितना है, सर्विसेज कितना है, बैंकिंग कितना है, तो फिर हम बात कर सकेंगे ना। ये बात आपको माननी पड़ेगी कि नवाज शरीफ गवर्नमेंट, बेनजीर गवर्नमेंट और मुशर्रफ गवर्नमेंट ने सर्विस सेक्टर की फिगर के साथ खेल खेल के पाकिस्तानियों को बहुत बेवकूफ बनाया है। तो अब आप चाहते हैं कि वही बात हम दोबारा शुरू कर दें? सही, ये रेवेन्यू कलेक्शन बढ़ाने की बात की जाती है शब्बर जैदी साहब, लेकिन ऑपोजिशन ये कह रही है कि रेवेन्यू कलेक्शन की जो रफ्तार है वो माजी की निस्बत भी जो है वो बहुत ज्यादा कम है। तो ये क्या इल्जामात दुरुस्त है, और अगर कम है तो क्या वजूहात हैं इसकी? देखिए, रेवेन्यू कनेक्शन बहुत कम है और सबसे बड़ा टास्क ये है, मगर उसके लिए जो हमारी जो एनर्जी है वो हमें देखना पड़ेगा हम कितना लगा सकते हैं। अच्छा। और वो छोटे मोटे कदम से नहीं पूरी होगी, उसके लिए आपको बड़े एक्शन करने पड़ेंगे और ट्रेडर्स पर और आड़तियों पर और बैंक अकाउंट से हाथ डालना पड़ेगा, उसके बगैर कोई इलाज नहीं। शाबिर साहब, ये टैक्सों की एक भरमार है अवाम के ऊपर, लेकिन उसके बाद भी कहा जाता है कि जी टारगेट जो है वो पूरा नहीं हुआ। तो अगर इतने टैक्स लेने के बावजूद भी टारगेट पूरा नहीं होता है तो उसकी क्या वजूहात है? कहाँ पर हम कोताही हो रही है, कहाँ पर हम लैग कर रहे हैं? बात सुने, टारगेट से मुराद क्या है? किसका टारगेट, किसके लिए टारगेट? देखिए, बात ये है कि अवाम को हमने ये करंट अकाउंट और डेफिसिट और ये सब कह के बहुत अरसे 30-40 साल से बेवकूफ बना दिया। आप ये बताएं, टारगेट अगर मेरा 5,500 की जगह पर 4,500 हो जाएगा तो मुल्क अच्छा हो जाएगा, और 5,500 की जगह पे 6,000 देगा मुल्क अच्छा हो जाएगा। ये किताबों वाली बातें हैं, इन सबको छोड़ें, गवर्नमेंट की एफिशिएंसी को इम्प्रूव करें, थानों को इम्प्रूव करें, अस्पतालों को इम्प्रूव करें। पैसे की कमी नहीं है, ये सिर्फ लोगों को लाल बत्ती दिखाने वाली बातें हैं, इसको भूल जाएं, इससे आगे चलें। आपको अगर पाकिस्तान की गवर्नेंस को सही करना है तो सूबाई गवर्नमेंट को सही करें, फेडरल गवर्नमेंट का कोई ताल्लुक गवर्नेंस के साथ नहीं है। तो आप भी माजी में इस चीज का इतराफ तो कर चुके हैं ना कि जो तब्दीलियां लाना चाहते थे वो नहीं लाई गई। तो अभी आपने कहा कि इम्प्रूव करने की जरूरत है, तो आपको लगता है कि इसके ऊपर कोई काम हो रहा है उन तब्दीलियों के ऊपर, या इंफ्रास्ट्रक्चर चेंजेस अगर हम कहें तो उसके ऊपर कोई काम कर रही है हुकूमत? देखिए, अगर आप देखिए ना, तो आप मुझे बताइए कि 30 साल गवर्नमेंट रही है मियां नवाज शरीफ साहब की, क्या पंजाब के थाने इम्प्रूव हो गए? लाहौर की माल रोड की चौराहे पर 4 गमले लगा के आप कह रहे हैं कि पंजाब ने तरक्की कर ली? यही है मतलब है ना। सवाल है कि आपका मेरा क्राइटेरिया क्या है, महंगाई का, अच्छाई का, बुराई का क्राइटेरिया क्या है? आपने 3 गमले लगा दिए, 5 आपने टर्निंग पे फूल लगा दिए। आप मुझे बताइए, क्या थाने में इंसाफ मिल रहा है? क्या अदालतों में इंसाफ मिल रहा है? क्या मेडिकल तो क्या दवाएं मिल रही हैं? क्या चीजें मिल रही हैं? ये है ना क्राइटेरिया ऑफ इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स का मतलब क्या है? इकोनॉमिक्स का मतलब क्या होता है? आम आदमी की मईशत होती है ना। ये जो आप बिला वजह की हम बकवास करते रहते हैं कि हमने ये तरक्की कर ली है। आपके पास बिजली की खपत, आपकी रिक्वायरमेंट थी 20,000, आपने कैपेसिटी लगा ली 40,000, कहते हैं बिजली की कमी पूरी करती। किस दुनिया में लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए बैठे? क्या कहना चाहते हैं? ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि इमरान खान साहब ठीक कह रहे हैं, बट कम से कम कुछ लोगों को रियलिटी की बात करें, ग्राउंड रियलिटी पर आए। ये बेकार की बात है कि जीडीपी 2.9। माफियाज वाला भी शब्बर जैदी साहब बड़ा मसला है। बार बार आपने भी माफियाज की तरफ इशारा किया, वज़ीर आज़म साहब भी कहते रहे, आप वो पहले थे जिन्होंने माफियाज के खिलाफ जंग का आगाज किया। आपको लगता है कि कुछ कंट्रोल में आए या माफियाज या अभी भी जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल ही है? मैं अभी भी मैंने एक और प्रोग्राम में भी कहा है कि माफिया से मुराद शख्सियत नहीं होती। अच्छा। माफिया से मुराद सिस्टम होता है। क्या आपकी हिम्मत है कि आप अनरजिस्टर्ड ट्रेडर को रजिस्टर कर सकें? तो माफिया एक दुकान है, कोई पूरा एक दुकानदारों का तबका है। जो लोग बैंक अकाउंट में पैसे रख रहे हैं और डिटेल नहीं दे रहे, वो कोई एक आदमी है, उसके खिलाफ FIR किसके खिलाफ दर्ज करेंगे आप? वो एक सिस्टम है, वो एक रवैया है। जो मुफ्ती गलत फैसला दे रहे हैं कि एक्सेस प्रॉफिट जो है वो इंटरेस्ट नहीं है, वो रिबा नहीं है, वो एक आदमी है कोई, वो एक तबका है। आपने उन तबकों के खिलाफ जंग करनी है। ये जंगें जो होती हैं माशरे लड़ते हैं, अदालतें नहीं लड़ती हैं। ये माशरती जंग है। दुनिया के कभी किसी माशरे ने अदालतों से तरक्की नहीं की है, कभी किसी अदालत ने किसी माशरे को सही नहीं किया है।
یہ معاشرتی رویے صحیح کرتے ہیں، عدالتیں صرف فیصلے کرتی ہیں. ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ 4 فیصلے عدالتوں سے آئیں گے اور لوگ صحیح ہو جائیں گے. یہ غلط فہمی دماغ سے نکال دینی چاہیے لوگوں کو. کس دنیا میں بیٹھے ہیں؟ انہوں نے کبھی تاریخ کو پڑھا ہے؟ صحیح کہ معاشرتی ترقی کے بھی عدالتی فیصلوں نے آج تک ترقی. ٹھیک ہے، یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سسٹم کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اس طریقے سے جو ہے وہ ہماری چیزیں درست نہیں ہو سکتی. بہت شکریہ. شبر زیدی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لینا، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کرونا کی صورتحال جی بگڑتی جا رہی ہے سندھ کے اندر، اور بڑے اہم فیصلے وہاں پر ہوئے ہیں. بات کریں گے اسی پر ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ساتھ رہیے. ملک بھر میں کرونا وائرس کے حملوں میں کمی دیکھی جا رہی ہے، خصوصاً اگر پنجاب اور لاہور کی ہم بات کریں تو وہاں پر کرونا وائرس کے جو کیسز ہیں کافی حد تک کم ہوئے ہیں. مگر اب سندھ اور بالخصوص کراچی کے حوالے سے کیسز جو ہیں وہ بڑھ رہے ہیں. یہ ایک بڑی تشویشناک قسم کی خبر ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کی اگر بات کی جائے تو مثبت کیسز کی جو شرح ہے وہ 5.21% رہی ہے وہاں پر، اور ایک دن کے دوران مزید 3060 کیسز سامنے آئے، جبکہ 57 افراد کا انتقال بھی ہوا ہے. سندھ میں بڑھتے ہوئے کیسز کے پیش نظر سندھ حکومت نے کچھ اہم فیصلے لیے ہیں اور کرونا پابندیوں میں مزید سختی کرتے ہوئے رات 8 بجے کے بعد عوام کی غیر ضروری نقل و حرکت پر پابندی بھی جو ہے وہ عائد کر دی گئی ہے. بتایا یہ بھی جا رہا ہے کہ آج سے صوبے بھر میں کاروبار کے اوقات جو ہیں صبح 5 بجے سے شام 6 بجے تک ہوں گے. ڈپارٹمنٹل اور سپر سٹور شام 6 بجے تک کھلے رہیں گے، تاہم بیکری اور دودھ کی دکانیں جو ہیں وہ رات 12 بجے تک کھلی رہیں گی. ترجمان وزیر اعلیٰ سندھ کے مطابق جمعے اور اتوار کے دن کاروبار جو ہے وہ مکمل سندھ میں بند رہے گا. کل سے رات 8 بجے کے بعد لوگوں کو غیر ضروری گھومنے کی بھی اجازت جو ہے وہ باہر نہیں ہوگی، اور اس سلسلے میں وزیر اعلیٰ نے آئی جی سندھ کو گاڑیوں میں گھومنے والے افراد کو روکنے کی بھی ہدایت کی ہے. ہمیں یقیناً پتہ ہے کہ جب شروع میں پہلی لہر آئی تھی تو سندھ وہ ایک صوبہ تھا جہاں پر بڑی سختی سے جو ہے لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کیا گیا تھا. کہا یہ بھی گیا ہے کہ اگر کسی کو ضروری کام یا اسپتال جانا ہے تو صرف اسے باہر نکلنے کی اجازت دی جائے گی. کرونا ٹاسک فورس اجلاس میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا یہ کہنا تھا کہ پورے ملک میں جتنے بھی کیسز ہیں ان کا 50% جو ہے وہ اس وقت سندھ میں ہے. کراچی کے ضلع شرکی اور ضلع وسطی میں ایس او پیز کی زیادہ شکایات مل رہی ہیں کہ وہاں پر ایس او پیز کو فالو نہیں کیا جا رہا. ضلع شرکی میں کیے گئے ٹیسٹ کے 21% کیسز وہاں پر مثبت ہیں، جبکہ ضلع جنوبی میں 16% اور وسطی میں مثبت کیسز کی جو شرح ہے وہ تقریباً 10% ہے. سندھ کے دوسرے شہروں کی بات کی جائے تو حیدرآباد میں 11%، دادو میں 10% اور سکھر میں مثبت کیسز کی شرح 8% تک پہنچ چکی ہے. اسی سبب سندھ حکومت کی جانب سے نافذ پابندیوں میں 2 ہفتوں کی توسیع کی گئی ہے. سندھ میں کرونا کی صورتحال کافی تشویشناک ہے. اشد ضروری ہے کہ حکومت کی جانب سے بتائی جانے والی جو گائیڈ لائنز ہیں ان کے اوپر سختی سے عمل درآمد کیا جائے. دوسری جانب ایک اور اہم خبر یہ بھی ہے جی کہ وزیر تعلیم جو ہیں وہ شفقت محمود صاحب انہوں نے آج ایک میٹنگ کی ہے، اجلاس کیا ہے. ان کی زیر صدارت یہ اجلاس ہوا ہے. بیلنس صوبائی وزرائے تعلیم کا یہ اجلاس تھا. سب سے بڑا اور اہم فیصلہ جو اس میں سامنے آیا وہ کہ تمام کلاسز کے امتحانات ہر صورت لیے جائیں گے. اس بار اس سال کسی کو بھی امتحان میں پروموٹ نہ کرنے کا فیصلہ ہوا ہے. بتایا گیا ہے کہ 10ویں اور 12ویں جماعت کے امتحانات جون کے تیسرے ہفتے میں ہوں گے، جبکہ رزلٹ میں تاخیر پر جامعات پروویژنل سرٹیفکیٹ کی بنیاد پر داخلے دیں گی. اس سال موسم گرما کی تعطیلات کم ہوں گی اور اس متعلق فیصلے جو ہیں وہ صوبے کریں گے. بہرحال یہ کچھ اہم فیصلے ہیں جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں اور ہم امید کرتے ہیں اگلے آنے والے دنوں میں کچھ اور فیصلے بھی ہمارے سامنے آ جائیں گے کہ بیسکلی ہونا کیا ہے، کس پرسنٹیج کے حساب سے کہ کتنی پرسنٹیج کرونا کی کس شہر میں، اس کے حساب سے سکولز کے کھلنے کی جو ہیں وہ خبریں کیا آتی ہیں. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کراچی والوں کو اس وقت کافی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، سندھ کے لوگوں کو کافی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. ہم نے دیکھا کہ جب پنجاب اور لاہور میں یا پنجاب کے دیگر علاقوں میں جب لاک ڈاؤن لگا تھا تو تب سندھ میں حالات جو ہیں وہ بہتر تھے، اور پنجاب میں لاک ڈاؤن کی اسٹریٹجی پر عمل کرتے ہوئے ہی جو ہے وہ ان حالات سے باہر نکلا ہے. تو سندھ کو بھی جو ہے وہ سخت لاک ڈاؤن کے اوپر عمل کرنا چاہیے تاکہ یہ کرونا کا جو خطرہ ہے یہ اس کو اپنی لپیٹ میں نہ لے لے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.